बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सोमवार का दिन, तारीख़ 20 अप्रैल 2024। रोज़ाना 3 से 4 वीडियोज़ में सियासी मौज़ूआत के हवाले से आपके साथ तफ़सीलन नशिस्त का एहतमाम होता रहता है, लेकिन आज की इस वीडियो में किसी सियासी मौज़ू के हवाले से ज़ाहिर है हमने बात नहीं करनी, बल्कि मैं ये गुजारिशात गुज़श्ता कुछ अरसे से कई बार आपकी खिदमत में गोश गुजार कर चुका हूँ कि हमने गुज़श्ता 2 सालों से वाटर प्रोजेक्ट्स की फराहमी का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। मेरा जो शहर है डेरा इस्माइल ख़ान, इससे तकरीबन 35 से 40 किलोमीटर के फासले पे, डिस्टेंस पे सैकड़ों देहाती इलाके हैं, और उन देहाती इलाकों में वुड यू बिलीव इट, वापडा की बिजली नहीं है। 24 आवर्स में 1 घंटा आती है, सिर्फ 1 घंटा, वो भी रात के वक्त। और उन देहाती इलाकों में 90% जो आबादी है वो कच्चे घरों पे मुश्तमिल है। तो आप इमेजिन कीजिए कि अब जो गर्मियाँ आ रही हैं, और हर साल जो गर्मियाँ आती हैं 50+ टेम्परेचर होता है, लाइट ना हो, आबादी 90% कच्चे घरों पे मुश्तमिल हो, ज़ाहिर है लोगों की ये इस्तिताअत ही नहीं है कि हर एक सोलर प्लांट लगा ले। छोटी छोटी सोलर प्लेटें पंखा, रूम कूलर चलाने के लिए तो ज़ाहिर है लोगों ने ली हैं, गर्मी से तो बचना है ना, लेकिन सोलर प्लांट नहीं लगा सकते। तो जब प्लांट नहीं लगा सकते तो इसका मतलब ये हुआ कि वो पानी फराहमी की मशीन भी, इलेक्ट्रिक मोटर भी नहीं लगा सकते, कि जो पैनल के ज़रिए, सोलर पैनल के ज़रिए, उसके लिए बड़ी बड़ी प्लेटें चाहिए होती है, उसके ज़रिए चलें, तो पानी की शदीद किल्लत होती है वहाँ पे। तो हमने गुज़श्ता 2 सालों में अल्हम्दुलिल्लाह 27 से 28 वाटर हैंड पंप्स लगाए हैं, लेकिन अभी भी सैकड़ों जगह बाकी हैं जहाँ का हमने सर्वे मुकम्मल कर चुके हैं हम, और जहाँ जो है हम यानी कि जो इलाके हैं, जो पॉइंट्स हैं, जो लोकेशंस हैं, वो हम सेलेक्ट कर चुके हैं, लेकिन वहाँ पे ज़ाहिर है अभी ये सिलसिला बतदरीज बढ़ेगा। अनफॉर्चुनेटली गुज़श्ता 4 महीनों से एक भी वाटर हैंड पंप हम नहीं लगा सके। आई डोंट नो व्हाट माइट बी द रीज़न बिहाइंड दिस। ट्राई तो मैंने बहुत की, बट उसके लिए वसाइल मुहैया नहीं हो सके। तो एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि ये जो इन देहाती इलाकों में हम वाटर हैंड पंप्स लगाते हैं, उसके लिए जगह की सिलेक्शन में हम बहुत एहतियात करते हैं। ऐसी जगह पे लगाते हैं कि जो मेन रोड के बिल्कुल साथ हो, जो देहाती इलाकों में मेन रोड होता है, क्योंकि उससे आम राह गुज़र भी मुस्तफ़ीद होते हैं। साथ कोई या मस्जिद होगी, या मदरसा होगा, या जनाजा गाह होगी, या कब्रिस्तान होगा, या बच्चों का स्कूल होगा, या बच्चियों का स्कूल होगा, या साथ कोई छोटी मोटी गोश्त की दुकान होगी, क्योंकि गोश्त की दुकान ज़ाहिर है उस पर देहाती इलाकों में बहुत ज़्यादा रश होता है। तो हम ऐसी जगह सेलेक्ट करते हैं कि जहाँ पे एक वाटर हैंड पंप से 5 से 6 मकासद हासिल हो सकते हैं, क्योंकि उससे आम राह गुज़रेंगे उस रास्ते से। और देहाती इलाकों में आपको पता है कि लोग चारा लाते हैं, तो मवेशी भी गुज़रते हैं, हैवान भी उससे मुस्तफ़ीद होते हैं, बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन, बुज़ुर्ग, जानवर, ये सब वो पानी इस्तेमाल करते हैं। मस्जिद के इस्तेमाल के लिए वो पानी ज़ाहिर वज़ू करते हैं, जनाजा गाह के इस्तेमाल के लिए वो पानी यूटिलाइज़ होता है, इसके अलावा कब्रिस्तान के लिए, बच्चियों के स्कूल के लिए। आप बताइए कि आप तो एक वाटर हैंड पंप के ज़रिए जो तमाम पहलू है, तमाम मखलूक़ात को आप कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो हम ऐसी जगह सेलेक्ट करते हैं, और ये मेहरबानी है मेरे एक दोस्त की जो उन इलाकों में रहते हैं, ज़ाहिर है बाप दादा के दौर से वहाँ पे रहते हैं, तो उनको मालूम होता है, वो सर्वे करके मुझे बता देते हैं, और फ़ी सबीलिल्लाह वो काम कर रहे हैं, अल्लाह पाक की रज़ा के लिए वो काम कर रहे हैं। उनके बग़ैर ये काम हम कर ही नहीं सकते थे, क्योंकि इतने दूर जाकर उन इलाकों में इस तरह की लोकेशन फ़ाइनल करना, फिर उसके बाद हम डिस्कशन करके बाकायदा विज़िट करके उस जगह को फ़ाइनल करते हैं। तो एक ट्रेडिशनल हैंड पंप नहीं, बल्कि कई ट्रेडिशनल हैंड पंप लगाने हैं, लेकिन अगर एक ट्रेडिशनल हैंड पंप से हम असर नो दोबारा शुरुआत कर देते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत से ख़वातीन, बच्चे, बड़े बुज़ुर्ग वग़ैरह वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो मैंने कहा कि मैं एक बार फिर ये सिलसिला शुरू कर देता हूँ। वैसे मैंने ये सिलसिला डिस्कनेक्ट एक दिन के लिए भी नहीं किया था, लेकिन मैं फिर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, व्हाट्सएप नंबर जिस पे आप रब्ता कर सकते हैं 0318513190, 0318 51 31 950, ये व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप रब्ता कर सकते हैं। और जो लोग आज तक इस सिलसिले में ताउन फरमा चुके हैं वो जानते हैं कि जब हम ये ट्रेडिशनल हैंड पंप लगाते हैं
تو جب ہم لگاتے ہیں اس وقت بھی ویڈیوز اور تصاویر بیچتے ہیں، جب ان پروسیس ہوتا ہے اس وقت بھی، جب مکمل ہو جائے، افتتاح ہو جائے اس وقت بھی، اور اس کے کچھ عرصے بعد جب لوگ اس کو یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی ہم اس کی تصاویر اور ویڈیوز آپ لوگوں کی خدمت میں ارسال کرتے رہتے ہیں۔ تو آئیے اس کار خیر میں ہم حصہ ڈالتے ہیں، بہت بڑا اجر، بہت بڑا ثواب ہے۔ احادیث پاک میں آتا ہے، ایک صحابی نے پوچھا میرے پیارے نبی سے کہ سب سے افضل صدقہ کون سا ہے، تو میرے پیارے نبی نے فرمایا پانی جاری کرنا۔ اور ایک صحابی آئے اور فرمایا کہ میری والدہ فوت ہو چکی ہے، میں ان کے لیے سب سے بہترین صدقہ کون سا کر سکتا ہوں، تو پیارے نبی نے فرمایا کہ پانی جاری کر دیں، یعنی کنواں کھود دے۔ اس وقت ظاہر ہے یہی رواج تھا، تو پانی جاری کرنا۔ اور پھر اس صحابی نے منوان اس پہ عمل بھی فرمایا۔ اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے، آپ دیکھ لیجئے، اللہ پاک کی رحمت ہمیں نوازنا چاہتی ہے، بہانے ڈھونڈتی ہے ہمیں نوازنے کے لیے، کہ اگر کوئی شخص میوہ دار درخت لگاتا ہے یا کوئی اناج اگاتا ہے، کوئی فصل اگاتا ہے، اور اس فصل کو چرند پرند یا حیوانات کھاتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، تو اس شخص کے لیے صدقہ لکھ دیا جاتا ہے، یعنی یہ بھی اس کے لیے صدقے کے زمرے میں لکھ دیا جاتا ہے۔ اور پانی جاری کرنا تو بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ احادیث میں آتا ہے کہ سب سے افضل صدقہ پانی پلانا ہے۔ ایک اور حدیث پاک سن لیں کہ ایک ایسا علاقہ جہاں پہ پانی موجود ہے، ایک عام شخص راہ گزرتا ہے، وہ آپ سے کہتا ہے کہ جی مجھے پیاس لگی ہے، فرض کیا میں شہر میں رہتا ہوں، اب میرے گھر میں تو پانی کی کمی الحمدللہ نہیں ہے، کوئی راہ گزر رہا ہے گرمیوں کے دنوں میں، اور وہ کہہ دیتا ہے کہ جناب مجھے پانی پلا دے، بہت سخت پیاس لگی ہے۔ تو جہاں پانی موجود ہے، آپ نے ایک گلاس پانی کسی کو پلا دیا تو ایک غلام آزاد کرنے کے برابر آپ کو ثواب ملے گا۔ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ جہاں پانی موجود نہیں ہے وہاں پہ آپ نے پانی مہیا کر دیا، تو اس کا ثواب تو انڈیفینٹ ہے، اس کا ثواب تو آپ شمار ہی نہیں کر سکتے، آپ گن ہی نہیں سکتے۔ اور ظاہر ہے بخاری شریف کی 2 احادیث آپ نے اس کا مطالعہ کیا ہوگا۔ ایک حدیث پاک میں تو یہ آتا ہے کہ وہ ایک گناہگار عورت کے حوالے سے جب انہوں نے ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دیا تھا تو اللہ پاک نے ان کی مغفرت فرما دی تھی۔ اور ایک حدیث پاک بخاری شریف میں یہ بھی آتی ہے کہ ایک شخص گزر رہا تھا، بہت سخت پیاس لگی، کنویں میں اترا، اپنی پیاس بجھائی، جب باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ ایک کتا پیاس کی وجہ سے اپنی زبان باہر نکالی ہے اور خاک مٹی کو چاٹ رہا ہے۔ تو اس شخص کے دل میں یہ سوال پیدا ہوا کہ اگر مجھے اتنی پیاس لگی تھی، اس مخلوق کو بھی تو اتنی پیاس لگی ہوگی۔ وہ دوبارہ کنویں میں اتر کر موزہ سے پانی بھر کر لایا اور اس کتے کو پلایا۔ حدیث پاک میں آتا ہے بخاری شریف کی صحیح حدیث میں کہ اللہ پاک کو یہ عمل ان کا اتنا پسند آیا کہ اس کی مغفرت کر دی کہ جاؤ تمہیں بخش دیا ہے، تمہارے سارے گناہ بخش دیے ہیں۔ اللہ پاک ہے نا، پسند آ گیا نا عمل، ٹھیک ہے، آ گیا عمل تو کون ہے پوچھنے والا؟ اللہ پاک کی مرضی ہے۔ تو اس اللہ پاک کو یہ احساس اس کا پسند آیا کہ دیکھیے خود پیاس سے گزرا ہے، تو اس کی پیاس کا، اس کتے کی پیاس کا احساس اس نے کیا ہے۔ تو ہمیں بھی انسانوں کے، جانوروں کو پانی پلانے کی اس قدر فضیلت ہے، یہ تو جانور کو پلانے کی فضیلت ہے۔ آپ بتائیے نا کہ پیاسے کتے کو پانی پلایا گیا، دونوں احادیث میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی اور دونوں احادیث بخاری شریف کی ہیں۔ تو انسانوں کو پانی پلانے کی فضیلت کیا ہوگی، اس کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ تو ہم نے اس مشن کو جاری رکھنا ہے، میں نے تو ایٹ لیسٹ آخری دم تک یہ جاری رکھنا ہے انشاءاللہ۔ اللہ پاک نے آج تک انتظام و انصرام فرمایا ہے تو آگے بھی فرمائیں گے۔ بہت شکریہ۔